अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ सैयद बासत अली और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज एक बड़ा ऐलान किया है मैंने कि मैं जो शोबिज़ की इंडस्ट्री जो मैं मिमिक्री नकल लगाता था, पैरोडी करता था। आपने मेरी काफ़ी अरसा पहले से आप वीडियोज़ काफ़ी सालों से 6, 7, 8 साल से आप देख रहे हैं। वीडियोज़ भी और टीवी शोज़ भी देख रहे होंगे कि जिसमें मैं गेटअप करता था और अभी मैंने एक टीवी शो भी छोड़ दिया है। मेरा एक शौक़ था, मेरा एक पैशन था ये काम कि मैं ये काम करूँ और करके जो है दुनिया पे मशहूर हो जाऊँ। इसके लिए मैं इंडियन कॉमेडी सर्कस में सेलेक्ट हुआ, नहीं गया अभी। उसके बाद मैं ब्रिटिश गॉट टैलेंट पे जो है वो अपना चार्ली चैपलिन मेरा एक कैरेक्टर था वो सिलेक्ट किया। मैंने कुछ 100-150 कैरेक्टर टीवी पर गेटअप्स में किए। अभी भी एक शो कर रहा था तंज़ो मज़ा जिसका नाम है। लेकिन जब मैंने इस पे रिसर्च की मुझे पता चला कि ये एक गुनाह का काम है, नकल लगाना एक गुनाह है और ये काम करके मेरे नबी नाराज़ होते हैं। मेरे नबी की हदीस है कि मैं ये नकल कभी किसी की ना लगाऊं, खवा इसके बदले मुझे माल क्यों ना दिया जाए। फिर उन्होंने और उनकी बातें ऐसी हैं कि वो कहते हैं कि झूठ लगा कर आप किसी की जो है मजाक नहीं कर सकते और किसी को हंसा नहीं सकते। तो इस तरह की चीज़ें जब मैंने देखी कि पाकिस्तान का जो कॉमेडी या फिर जिस तरह की चीज़ें ये बिल्कुल गलत हैं। पाकिस्तान में जो शोबिज़ इंडस्ट्री है जहाँ पर फ़िल्में देख लें, हीरोइन ऐसे नाच रही होती हैं खेतों में और जैसे वेस्टर्न कल्चर हम पाकिस्तान में दिखा रहे हैं, जहाँ हम यहाँ पर ड्रामाज में देख रहे हैं ससुर का उसकी जो है बहू के साथ चक्कर होता है, जहाँ पर एक बीवी का उसके शोहर के दोस्त के साथ चक्कर होता है। कई ऐसी मिसालें हैं जो हमारी इंडस्ट्री, क्योंकि ये मीडिया होता है, ये दूसरी दुनिया में भी अपने पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, तो ये चंद लोग हमें इस तरह रिप्रेजेंट करते हैं। हम एक बड़ी कौम थे, हम वो कौम थे कायदे आज़म की जो टैंकों के नीचे लेट जाते थे, जो गले काट दिए जिन्होंने सीनों पे गोलियां खाई, जिन्होंने शहीद हुए बॉर्डर्स पे, जो बड़ी हम अच्छी कौम थे और ऐसी गैरतमंद कौम थे। लेकिन क्या हुआ कि आस्ता आस्ता स्लो पॉइजन ये मीडिया के थ्रू, शोबिज के थ्रू, ड्रामाज के थ्रू, अब ये नई गंदबला ये जो टिकटॉक इन चीज़ों पे जो बेहयाई की जा रही है हमारे मुल्क में, चंद लोग करके हमारे मुल्क को बदनाम करते हैं। तो मैंने ये जब इंडस्ट्री ये गुनाहों का गढ़ देखा कि मैं ऐसी जगह नहीं बैठ सकता जहाँ पर मेरे सामने नाच गाने हों, डांस हो और मैं कुछ ना कर पाऊँ। तो फिर मैंने कहा मैं इसको लेफ्ट करता हूँ, अपने अल्लाह के लिए, अपने दीन के लिए, अपने मज़हब के लिए इसको छोड़ता हूँ। क्योंकि हमने इसको एक ऐसा सिस्टम बनाना, क्योंकि यही मीडिया रिप्रेजेंट करता है हम पाकिस्तानियों को आगे, तो ये हमें इस तरह रिप्रेजेंट करे, ये मुझसे काबिल कबूल ना हुआ। अभी ये मेरी पहली समझ लें, एक नीयत समझ लें छोटी सी, कि मैंने ये काम छोड़ा है और अल्लाह के लिए इसका मेरा दिल जानता है। लेकिन इस बात को बताना भी एक अच्छी चीज़ है कि ये लोगों में मोटिवेशन आएगी कि पैसा, रंगीन दुनिया मुझे भी बड़ी रंगीन आज भी लगती है और अच्छी भी लगती है। पैसा भी आ रहा था, मैं हर शहर में जो है स्टैंड अप कॉमेडी करता था, जाके गेटअप्स में करता था, सॉरी वो अपने मिमिक्री करके पैसे कमाता था। महीने के 10 लाख में कमाता था। मेरे आपको घर इधर से पता चलेगा कि कैसे मैं कमाता था, लेकिन मैंने छोड़ा इसको। अल्लाह के लिए ये काम छोड़ना ज़रूरी है और ऐसी चीज़ें लाई जाएं जहाँ से ये गंद बंद हो, जितनी इंडस्ट्री है इस तरह की चीज़ें बंद हो। यहाँ इस कौम का भी मसला, ये एक कौम नहीं है, ये एक हजूम है। आप देखें एक स्टेज पे मुजरा देखने यही कौम जाती है। तो हमें कुछ ऐसा काम करना है जहाँ पर हम बेहयाई से पाक मुल्क बनाएं। हम एक मुसलमान ऐसी कौम बने जो अंदर से भी साफ़ हों, बाहर से भी साफ़ हों, अपने मुसलमान भाई के लिए वही सोचें जो खुद के लिए सोचें। तो इसके लिए मैंने कहा कि ज़रूरी है कि सियासत को ज्वाइन करूं। सियासत एक ऐसी, बिल्कुल मैंने 10 साल की 8 साल की स्ट्रगल छोड़ के, जो मैंने भूखा रह रहा के एक मेहनत करके कामयाब हुआ था, वो छोड़ के अब मैं बिल्कुल नई स्ट्रगल स्टार्ट करूंगा, मेहनत स्टार्ट करूंगा, स्ट्रगल नहीं मेहनत स्टार्ट करूंगा। तो इसमें यह है कि मैं सियासत में पीएनपी एक पार्टी है शहीद सियालवी साहब की, उनको ज्वाइन कर रहा हूँ और उसमें जो है नीयत साफ रख के, मेरे पास कोई बड़ी जायदादें नहीं हैं, आप लोगों की मदद से मैं, ज़रूरी नहीं है कि मैं सियासत में कामयाब होने से पहले इस मुल्क के लिए काम करूं। हमारा एक प्रॉपर मंशूर है हर शोबे के लिए, हर अदारे के लिए। हम उनको सेट करने का पहले हल बताएंगे, पहले काम करके दिखाएंगे, फिर कौम हमें मानेगी कि यार ये लोग अच्छे हैं। और कौम कौम बनाना है हमने मैं कभी भी नहीं चाहूँगा इस कौम के साथ में कोई सियासत में आऊँ। मुझे अपनी कौम, अच्छी कौम चाहिए। हम मिल के एक अच्छी कौम बनेंगे, एक ऐसी कौम बनेंगे जिस पे हमारे अल्लाह, हमारे नबी पाक फ़ख्र करेंगे। इंशाल्लाह ऐसी कौम बनेंगे जो मुनाफ़िक़त से पाक होगी, जो हम बच्चों को बचपन से बताते हैं कि यार वो अमीर का बेटा है, गरीब का बेटा है, ये बच्चा तो उससे कंपटीशन कर, ये कंपटीशन, ये चीज़ें ख़त्म करके हमने एक बनना है। हमने ऐसा निज़ाम लाना जो एक कौम का, जो पूरी दुनिया जब इस कौम की तरफ देखे तो वो कहे वाह ये कौम मेरे अल्लाह की कौम है, ये कौम देखें ये नबी पाक की कौम है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम ये है। तो ऐसी कौम बनना है। इसके लिए सियासत का आगाज़ पीएनपी पार्टी से मैं कर रहा हूँ और जिसके लिए मैं चाह रहा हूँ कि पहले से ही काम किए जाएं।
آپ لوگ جو میرے چینل کے لوگ ہیں، یہ آپ کا چینل ہے اور آپ کو نظر آئیں گے اس پہ کام کرتے ہوئے. آپ لوگوں کی ہیلپ، آپ لوگوں کا ساتھ ملنا بہت بڑا ضروری کام ہے. میں پہلے یہ کر رہا ہوں کہ اپنی ویلی سے سٹارٹ کر رہا ہوں کام کرنا سیاست کے لیے. میں چاہ رہا ہوں وہاں اپنا اگلا الیکشن بھی لڑوں. تو اس ویلی سے جو ہے میں ان کو پہلے، کیونکہ وہ برف باری کا ایک ایسا ایریا جہاں 6 مہینے برف باری ہوتی ہے اور وہاں بند ہو جاتا ہے. وومن اگر پریگننٹ ہوتی ہیں عورتیں، وہ اسپتال تک نہیں پہنچ سکتی. کوئی مرنے والا ہوتا ہے ایمرجنسی کنڈیشن میں، وہ ڈیتھ ہو جاتی ہیں. ایسے اسپتال تک پہنچنا بڑا مشکل کام ہو جاتا ہے. تو میں چاہتا ہوں وہاں پر 2 ایمبولینسز بھی دی جائیں پہلے، اور وہ ایمبولینسز ایسی ہوں جو یقین کریں جس پہ دوائیاں ہوں گی، فرسٹ ایڈ کا سارا کام ہوگا، جو کسی کی کال پہ فوراً اس کے گھر کے پاس جائیں گی، ان علاقوں میں جا کے وہاں کام کریں گی. وہاں پہ میڈیسن، جہاں پہ اندر ایک بندہ بیٹھا ہو جو میڈیسن کی سہولتیں دیں، اور وہ علاقے کے لوگ پھر اس جو میڈیسن جو وہ چل رہی ہوں گی ایمبولینس، اس پہ انویسٹ کریں، اس پہ ہر مہینے کچھ نہ کچھ صدقہ اس طرح کی چیزیں دیں. جو امیر لوگ ہیں اس علاقے کے، وہ دیں گے انشاءاللہ. میں اس علاقے کے لوگوں کو بھی جانتا ہوں، کچھ لوگ، میں خود اس میں شامل ہوں گا انشاءاللہ. لیکن اس کے لیے پہلے مجھے آپ لوگوں کی سپورٹ چاہیے تاکہ میں 2 ایمبولینسز لے سکوں. اگر ہم دیکھیں، آپ دنیا میں کسی بھی کونے پہ بیٹھے ہیں، آپ پاکستانی ہیں، آپ ان لوگوں کی مدد کریں گے جہاں پر مدد لگتی ہے، جہاں پر اگر وہاں سہولیات آپ کا، یہ جب تک وہ ایمبولینس چلے گی، جب تک اس میں دوائیاں لوگ لے، یہ صدقہ جاریہ آپ لوگوں کے لیے بھی رہے گا، یہ میرے لیے بھی رہے گا. جو اس میں نیت سے شامل ہوگا وہ اس میں رہے گا. تو آپ چاہتے ہیں کہ آپ اس میں ہماری مدد کریں ان 2 ایمبولینسز کے لیے. آپ اوورسیز پاکستانی سے میری یہ میں کہتا ہوں، آپ کو میں ایک ایک روپے کا، ایک ایک چیز کا حساب دوں گا. خود بھی اس میں پیسے اپنی اس سے بھی شامل کروں گا، آپ سے بھی شامل کروں گا. یہ میرا جو بینک اکاؤنٹ ہے، اس بینک اکاؤنٹ پہ آپ اس میں ہیلپ بھی کر سکتے ہیں. میں اس میں روز سمجھے میں اپنے کمیونٹی میں پوسٹ کروں گا کہ آج اتنے پیسے آ گئے، اس میں آج اتنے آ گئے، اتنے یہاں لگ گئے. ایک ایک روپے کا حساب ساری قوم، چاہے جو مرضی ایجنسیاں چیک کرا لیں، پولیس چیک کرا لے، کوئی بھی چیک کرا لے، ایک ایک روپے کا حساب دے کے آپ لوگوں سے سچی نیت، اللہ کی نیت سے، جب نیت اچھی کی جاتی ہے تو کام بھی اچھے ہوتے ہیں. تو آپ اس پہ، اس اکاؤنٹ پہ سپورٹ کر سکتے ہیں 2 ایمبولینسز کے لیے. جو جتنی ایک بندہ بھی پوری سپورٹ کر سکتا ہے، 100 بندے بھی تھوڑی تھوڑی کر کے سپورٹ کر سکتے ہیں. تو آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ اس اکاؤنٹ پہ یا پھر اس جائز کیش پہ آپ ہیلپ کر کے جو ہے ہمیں سپورٹ کر سکتے ہیں ایمبولینسز کے لیے. اور یہ میں تب تک اس طرح کی ویڈیو بناتا رہوں گا جب تک میرے پاس اس کے پیسے کمپلیٹ نہیں ہو گئے. اس کے بعد اور بھی کام مل کے کریں گے، اور یہ قوم مل کے ان لوگوں کو، میں اوورسیز پاکستانی سے اسپیشل ریکویسٹ کرتا ہوں کہ خدا را ان لوگوں کی مدد کریں. وہاں پہ پھر ہم اسپتال بنائیں گے، چیزیں بنائیں گے جہاں پر وہ ایسا، آپ لیپا ویلی سرچ کریں، دور دراز ایسے ایسے علاقے ہیں، وہاں سے میں سٹارٹ کر، بیسک سے سٹارٹ کر کے قوم تک آؤں گا. اور آپ کو میرے آئیڈیاز سے انشاءاللہ یہ قوم ایک بن کے دکھائے گی. اور اس کے علاوہ یہ قوم جو ہے ایک دوسرے کا ساتھ دے گی. آپ لوگوں کا ساتھ اس میں لازمی چاہیے. تو شوبز انڈسٹری کی چھوڑنے کی وجہ بھی میں نے آپ کو بتائی، اور لوگوں کے کام آؤں، اسی طرح کام آ سکتا ہوں کیونکہ میں اتنا امیر نہیں ہوں، نہ میری جائیدادیں، مجھے آپ لوگ سپورٹ کر سکتے ہیں. تو 2 ایمبولینسز مجھے چاہیے ان لوگوں کے لیے، تو جو لیپا ویلی میں چلیں گی. آزاد کشمیر کا سے سٹارٹ کر رہا ہوں میں، اور پھر پورے پاکستان میں یہ جال بچھانا ہے. اور کیونکہ اپنے علاقے کے لیے پہلے، سب سے پہلے کرنا چاہیے جہاں کے ہوپ، وہاں پہلے میں باہر کی پھڑے مار لوں اور اپنے کے لیے کچھ نہ کروں، یہ بات غلط ہے. سٹارٹ گھر سے کیا جاتا ہے. تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ 2 ایمبولینسز، صرف 2 ایمبولینسز ابھی چاہیے. اگر یہ 2 میرے پاس آ گئیں تو یہی ایمبولینسز 10 ہوں گی. اور یہ 10 کے علاوہ جیسے پورے پاکستان میں یہ ایمبولینسز چلیں گی. تو آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ اس بینک اکاؤنٹ پہ جو آ رہا ہے اسکرین پہ، جتنا سپورٹ کر سکتے ہیں سپورٹ کریں. کوئی اگر 10 روپے بھیجتا ہے، یا کوئی اگر 10 لاکھ بھیجتا ہے، کوئی اگر 20 لاکھ بھیجتا ہے، ایک بندہ بھی کر سکتا ہے سپورٹ، اور پورے پاکستانی بھی کر سکتے ہیں. اس میں خدا گواہ 1% کی اگر میری نیت میں کوئی فطور آئے، اللہ مجھے جہنم کے نیچے والے کونے میں ڈالے، اللہ مجھے میری قبر نصیب نہ کرے. اگر میں ایک ذرا بھی کوئی جھوٹ فراڈ کر کے، کہ کچھ بھی 1 روپے کا بھی کوئی میری ٹیم کوئی ادھر کرے، میں ہر چیز کا حساب دوں گا. جب تک زندہ ہوں حساب دے کے چلوں گا. اور آپ لوگوں کو اچھا بھی لگے گا سپورٹ کرتے ہوئے. اس طرح سپورٹ کرنا، جب کسی کے ویسے لوگوں کی سپورٹ سامنے لا کے کی جائے، وہ پھر زیادہ تر مجھ سے ہوا نہیں. میں نے کہا اس طرح آپ کرتے ہیں، اچھے کام کرتے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ آپ لوگ اس میں میرے ساتھ دیں گے، سپورٹ کریں پھر سے اس اکاؤنٹ پہ. مجھے اجازت دیں اس امید، اس یقین کے ساتھ کہ ہم ایک ہجوم نہیں بنیں گے، ہم ایک قوم بنیں گے. پاکستان زندہ باد، اور پاکستانی قوم پائندہ باد. تھینک یو.